बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हल्क बगलोल के तबलची ने एक और कॉलम लिखा है, 3 ऐसे काम हैं जो हल्क बगलोल इमरान खान से करवाना चाहता था। बल्कि मैं आपको एक एडिशनल काम भी बताऊंगा। 3 मैं आपको बड़े काम बताने जा रहा हूं और ये तीनों मुल्क से गद्दारी के मुतरादिफ हैं। ये गद्दारी के मुतरादिफ गर्दाने जाते, इमरान खान को गद्दार लेबल करके फिर बगलोल ने हटा देना था। इमरान खान के होते हुए कुछ काम करवाना चाहता था हल्क बगलोल, और यह था वो सारा ड्रामा जिसकी वजह से यह सारा खेल रचाया गया। वो 3 काम क्या थे, मैं आपको एक तो तबलची के कॉलम से बताऊंगा और 2 काम मैं आपको खुद बताऊंगा और एक एडिशनल भी आपको बताऊंगा ये कितना बड़ा जाल बुना गया था इमरान खान के लिए। तो नाज़रीन, तबलची अपना कॉलम लिखता है और उसमें इमरान खान के हवाले से कुछ बातें करता है। 2 काम बताऊंगा जो ऐसे गुनाह हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान आज मसाइल का शिकार है। लेकिन पहले ये आपको बताऊं कि क्या करवाना चाहते थे। अब ये जरा आपने पढ़ना है, तबलची के कॉलम में लिखा हुआ है। तबलची लिखता है कि फौज ने 2020 में नरेंद्र मोदी को पाकिस्तान आने के लिए भी रजामंद कर लिया था। 2020 याद रखें, अगस्त 2019 में कश्मीर पे शब खून मारा मोदी ने। 2020 में यानी चंद ही महीने बाद 2020 शुरू हो गया। 2020 में फौज ने क्या किया, ये जरा तबलची के मुंह से सुने। तबलची डायरेक्ट हल्क बगलोल की जुबानी बता रहा है। फौज ने 2020 में नरेंद्र मोदी को पाकिस्तान आने के लिए राजी कर लिया, यानी कश्मीर पे वो शब खून मार रहा है और फौज पांव पड़ी हुई है मोदी के कि आप पाकिस्तान आओ। आगे चलें, ये तबलची खुद लिख रहा है। यह कारनामा जनरल फैज हमीद का था, यानी DGI जाके उधर अजीत डोवल के पांव पड़ा हुआ था कि मोदी को पाकिस्तान भेजो तो हम सब कुछ भूल के आगे चलेंगे, और वो लिखा हुआ है आगे। ये एक अरब मुल्क में भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल से मुतअद्दिद मर्तबा मिले और यह फैसला हो गया नरेंद्र मोदी 9 अप्रैल 2021 को पाकिस्तान आएंगे। मोदी हंगलाज माता के पुजारी हैं। ये सीधा हंगलाज माता के मंदिर जाएंगे, वहां 10 दिन का व्रत रखेंगे, वापसी पर इमरान खान से मिलेंगे, इनका बाजू पकड़कर हवा में लहराएंगे और दोस्ती का ऐलान कर देंगे। नरेंद्र मोदी ये ऐलान भी करेंगे कि हम तिजारत भी खोल रहे हैं, हम दोनों एक दूसरे के मुल्क में मुदाखलत और दहशतगर्दी ना करने का भी ऐलान करते हैं, और कश्मीर का फैसला हम 15-20 साल बाद कहीं कर लेंगे। मतलब यह था कि यह सिर्फ चूना लगाना था, यानी कश्मीर का अब खत्म। कश्मीर के मामले में कभी पाकिस्तान की फौज या इंडिया आपस में कभी नहीं लड़ेंगे, जो स्टेटस को है वो बरकरार रखा जाएगा, यह इसका मतलब था। आगे सुने, यह फैसला हो गया, लेकिन ऐन वक्त पर शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान को डरा दिया। इनका कहना था आप पर मोहर लग जाएगी कि आपने कश्मीर का सौदा कर दिया। वजीर आजम पीछे हट गए और यूं यह दौरा कैंसिल हो गया। एक और चीज पे भी बात करूंगा, तबलची ने लिखी है और वो लाजमी बताऊंगा आपको, लेकिन ये पहले है, बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके साथ 2 और चीजें जुड़ी हैं। नाज़रीन, जो हल्क बगलोल की डॉक्ट्राइन थी वो ये थी कि सारे काम सिविलियन से करवाओ, फिर उन्हें गद्दार डिक्लेयर करो और अपने आप को सेवियर, मुहिब्बे वतन, और ये 75 साल से ये गेम चल रही है। ये बगलोल डॉक्ट्राइन में भी यही गेम शामिल थी। ये कंपनी का तरीका वारदात है, समझ रहे हैं। अब वो कैसे, जिस मुल्क में मुल्क का साबिक वजीर आजम जिसकी एक सूबे में हुकूमत है, उस सूबे में एक FIR दर्ज नहीं करवा सकता, एक FIR दर्ज नहीं करवा सकता। हमें 2015-16 में बताया गया कि कंपनी की मर्जी के बगैर नवाज शरीफ ने मोदी को और अजीत डोवल को और सज्जन जंदाल को अपनी नवासी की शादी पे बुला लिया। कंपनी को पता ही नहीं था और कंपनी की मर्जी के बगैर ये सब हो गया। ये झूठ था, बकवास था। सियासतदानों को कहा जाता है कि आप दोस्ती के लिए आगे बढ़ें। नवाज शरीफ क्योंकि दिल से इंडिया को पसंद करता है और मोदी को पसंद करता है, तो वो और ही आसान था। नवाज शरीफ को गो अहेड कंपनी ने खुद दिया था, लेकिन बाद में नवाज शरीफ को गद्दार करवा दिया गया खाली, जबकि यह कंपनी की मर्जी से हुआ था। आगे चलें, अब आपको बताता हूं। देखें, बोथ हो गया ना, असल मसला पता चल गया तो हम कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठे रहे। सियासतदानों की करप्शन, चोरी चकारी, गद्दारियां हमारे सामने हैं, लेकिन असल मसले की जड़ हमें पता चल गई है कि वो अगर ना साथ मिले हो, शरीके जुर्म ना हो, तो इस मुल्क में कोई जुर्म नहीं हो सकता। वो अगर ना किक बैक लें, अपना हिस्सा 70% ना रखें, तो 30% सियासतदान भी नहीं खा सकता। ये अब हमें पता चल गया है।
اب آپ کو ڈاکٹرائن کے 3 اہم ترین فارمولے بتاتا ہوں. عمران خان سے کشمیر کا سودا کروانا تھا اور دوسری طرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو کہا گیا کہ آپ یہ بیانیہ بنائیں کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کر دیا. آپ کو یاد ہوگا 2019 کے بعد عمران خان کشمیر کے لیے جو بھی سٹیپ اٹھاتے تھے یہ کہتے تھے کہ عمران خان نے سودا کر دیا. آپ کو یاد ہے یہ بیانیہ کس نے بنایا تھا کہ عمران خان امریکہ گیا اور ٹرمپ سے کشمیر کا سودا کر کے آ گیا اور اس کے بعد مودی نے کشمیر لے لیا. یہ سارا بیانیہ بغلول نے دیا تھا ان 2 جماعتوں کو، جبکہ خود اندر کھانے مودی کے پاؤں پڑا ہوا تھا کہ پاکستان آؤ اور دوستی کرو، کشمیر ہم بھول جاتے ہیں. یہ تھی نمبر 1 چیز جو یہ عمران خان سے کروانا چاہتا تھا کہ سٹیمپ ہو جائے کہ پاکستان اب کشمیر پہ بات نہیں کرے گا، 15-20 سال کشمیر کا کوئی نام نہیں لے گا. اس دوران تجارت ہوگی، دوستی ہوگی، یارانہ ہوگا، یعنی بھارت کی بالادستی قبول کر لی جائے گی. لیکن چھاپ کس پہ لگنی تھی اس کی کہ عمران خان نے کشمیر کا سودا کیا، نمبر 1. نمبر 2، یہ بغلول اسرائیل کو تسلیم کروانا چاہتا تھا اور عمران خان سے تسلیم کروانا چاہتا تھا. اس کے بعد 1990 کی دہائی میں کچھ مولویوں کے بیانات اور پھر لیٹر آن کہ عمران خان یہودی لابی کا بندہ ہے. یہ بیانیہ اس نے چلانا تھا، سب کچھ تیار تھا، ڈاکیومنٹس تیار تھے، ویڈیوز بنی ہوئی تھیں، ہر چیز پڑی ہوئی تھی. بغلول نے تیار کیا ہوا تھا کہ عمران خان کو ہم یہودی لابی کا ایجنٹ قرار دے دیں گے جب اسرائیل یہ تسلیم کر لے گا. یہ دباؤ تھا عمران خان پہ. 2019 سے یہ دباؤ شروع ہوا اور آخر تک، یہاں تک کہ حامد میر جیسا لچا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو بتانا چاہیے کہ آپ پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کا دباؤ کس نے ڈالا تھا. اگر لچا بھی یہ گواہی دے رہا ہے جو کہ چمچا ہے، جو ڈیل کر کے واپس آیا ہے، جس کا پروگرام بند ہو گیا تھا، تو آپ سمجھ جائیں کہ یہی مسئلہ تھا کہ عمران خان سے تسلیم کروانا تھا، پھر اس کو کشمیر کا سوداگر اور اسرائیل کو تسلیم کرنے والا غدار ڈکلیئر کر کے نکالنا تھا حکومت سے، تاکہ اس کا کھیل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے اور عوام تھوکیں اس کے اوپر. اور تیسری چیز، عمران خان کے ہوتے ہوئے امریکہ کو ایئر بیسز دینی تھی. یہ بھی بغلول کا پلان تھا. جب دستخط ہوتے عمران خان کے وزیر خارجہ کے، ان کے وزارت خارجہ لیول پہ اس طرح کے معاملات ہوتے، منسٹری آف ڈیفنس کرتی، وزارت خارجہ کرتا، تو پھر یہ بھی انہوں نے کہنا تھا کہ دیکھو جی بیچ کے عمران خان چلا گیا، ہم تو اب معاہدے کے پابند ہیں، امریکہ کو اڈے عمران خان دے گیا. یہ بھی اس بغلول کا پلان تھا. یہ عمران خان کو ذلیل و خوار کر کے غدار ڈکلیئر کروا کے نکالنا چاہتا تھا. یہ 3 بڑے پلان تھے. ایک اور بھی بتاتا ہوں آپ کو. 3 سن لیں. امریکہ کو اڈے دینا، نام عمران خان کا لگانا کہ دیکھو اوپر اوپر سے باتیں کرتا تھا، ایبسولوٹلی ناٹ، اندر سے اڈے اسی نے دی ہیں. عمران خان ایبسولوٹلی ناٹ بول چکا تھا جون جولائی میں. اکتوبر میں خبر لگتی ہے عالمی جریدوں میں کہ پاکستان سے اڈوں کے معاملات طے ہو گئے ہیں، امریکہ کے ہوائی اسپیس کے. اسرائیل کو تسلیم کرانا اور پھر اسی کو تسلیم خود کروانا اور اس پر یہودی لابی کا لیبل لگانا. بھارت کی غلامی تسلیم کرنا، مودی کو بلا کے دوستی کے نام پہ کشمیر کا سودا کرنا، الزام یہ بھی عمران خان پہ لگانا کہ اس نے کشمیر کا سودا کیا ہے. یہ 3 بڑی چیزیں تھیں جو کی جا رہی تھیں. ایک ایڈیشنل آپ کو بتا دیتا ہوں بونس کے طور پہ، یہ جو فیٹف کے ساتھ یہ جو نیب کا بل لے کر آیا تھا نا 35 سکیں تبدیل کرنے کا، یہ چاہتا تھا کہ عمران خان اس پہ دستخط کرے، عمران خان کی پارٹی یہ قانون پاس کرے نیب والا، اور پھر عمران خان کی حکومت میں ہوتے ہوئے سب کو رعایت ملے. شہباز بچ جائے، حمزہ بچ جائے، ڈار بچ جائے، نواز بچ جائے، مریم بچ جائے، خاقان عباسی بچ جائے، زرداری بچ جائے، تو ہم یہ بھی لیبل لگائیں گے کہ اپنی حکومت بچانے کے لیے اس نے سب کو NRO دیا ہے. یعنی کوئی ضلالت رہ نہیں گئی تھی جو اس بغلول نے عمران خان کے متھے چپکانے کی کوشش نہیں کی. لیکن اللہ حالانکہ عمران خان کو یہ گیمیں سمجھ نہیں آئی. یہ اللہ کا کرم تھا جس نے بچا لیا عمران خان کو. وہ صاف دل کا بندہ تھا تو اللہ نے بچا لیا اس کو، ورنہ یہ اتنے شاندار طریقے سے گیم کھیل رہا تھا کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا. اور اب آپ کو بتاتا ہوں پاکستان جو موجودہ معاشی بحران کا شکار ہے نا، 70 سے 80% اسحاق ڈار کی 2013 سے 17 کی پالیسیز کی وجہ سے ہے. 70 سے 80% بحران اس وجہ سے ہے. باقی 20% آپ کو پتا ہے کہ کیوں ہے؟ نون لیگ تو نائل ہے نا، ہم ان پہ کیا ذمہ دار ہے؟ یہی اسحاق ڈار ہے، یہی مفتہ ہے. انہوں نے پہلے بھی تباہی نکالی تھی، تو میں کہوں کہ 9 مہینوں میں انہوں نے تباہ کر دیا تو یہ بیوقوفی ہے. یہ کر ہی نہیں سکتی، یہ کیپیبل ہی نہیں ہے. ان کیپیبل لوگوں سے جن کی کیپیسٹی نہیں ہے ملک چلانے کی، ان کو اگر آپ امید لگا لیں تو میں یہ 9 مہینوں میں ان کو ذمہ دار نہیں ٹھہراؤں گا. انہوں نے، آپ ایک اناڑی بندے کو گاڑی دے دیں، اس نے ٹھوکنی ہے، ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا. میں آپ کو اصل بتاتا ہوں کہ کیا کام کیا گیا تھا، اور وہ میں آپ کو یہاں پہ تبلچی کے حوالے سے بتاتا ہوں کہ تبلچی نے کیا کیا.
इमरान खान के वजीर खजाना हफीज शेख को इस्लामाबाद की जनरल नशिस्त से जितवाना चाहते थे। इमरान खान हफीज शेख को नशिस्त जितवाना चाहते थे सेनेट की। आसिफ अली जरदारी ने फौज की गैर जानिबदारी चेक करने के लिए यूसुफ रजा गिलानी को मैदान में उतार दिया। पीडीएम ने मिलकर इलेक्शन लड़ा और पीटीआई की अक्सरियत के बावजूद 5 वोटों से हार गए, यानी पीटीआई का उम्मीदवार हार गया। यूसुफ रजा गिलानी जीत गए। यूं साबित हो गया कि एस्टेब्लिशमेंट वाकई हुकूमत के पीछे से हट गई है। लेकिन फिर अचानक इमरान खान ने ऐलान कर दिया वो 6 मार्च को एतमाद का वोट लेंगे। और ये अगली कहानी है। हफीज शेख मईशत को कंट्रोल करके बिल्कुल ठीक चला रहा था। मैं तब भी कहता था, मैं आज भी कह रहा हूं, इस बगलोल ने जरदारी के साथ मिलकर साजिश की, हफीज शेख को हरवाया। और ये जो कहता ना कि न्यूट्रल हो गई थी फौज, न्यूट्रल ना होने की निशानी मैं आपको बता देता हूं। बगलोल का बंदा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये तो सबको पता है ना, उसी ने लगवाया था। जब वीडियो आ गई कि यूसुफ रजा गिलानी का बेटा बंदे खरीद रहा है सेनेट के वोट के लिए, तो उसने उस पर कार्रवाई नहीं की। ये किसने रोका था? डायरेक्ट बगलोल ने। अगर वो गैर सियासी होता, अगर वो गैर जानिबदार होता, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस पे एक्शन लेता, बल्कि वो खुद कहता कि तुम लो एक्शन अगर कुछ गलत हुआ है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये तस्लीम करते हैं कि हमने 5 वोट तोड़े। ठीक है, तो गैर सियासी भी नहीं था, बल्कि हफीज शेख को हरवा के जो यूसुफ रजा गिलानी को लाया डील के मुताबिक, उसने मईशत के जो बाकी 20-30% है ना, ये उस वजह से है। हफीज शेख जबरदस्त तरीके से मईशत चला रहा था और 5.7% ग्रोथ थी हमारी, और हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट 0 था। ये रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड है पाकिस्तान की तारीख का। जो इमरान खान के तीसरे साल की ग्रोथ थी, फिर चौथे साल की आपने देखा कि क्योंकि कमोडिटी सुपर साइकिल आ गया, मैं समझता हूं कि हफीज शेख अगर रहता, तुम्हारा करंट अकाउंट डेफिसिट अगर 14-15 अरब डॉलर बना है, तो शायद वो 10 से नीचे रख लेता, जिससे और बेहतरी होती मईशत में। अभी भी 6% ग्रोथ करके दिखाई, लेकिन करंट अकाउंट डेफिसिट भी थोड़ा कम होता अगर हफीज शेख होता। और इसी में थोड़ा बहुत फर्क होता है हर बंदे की। मैं ये नहीं कह रहा कि शौकत तरीन ने जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो इसहाक डार अल्ट्रा प्रो मैक्स बनेगा, उस तरह नहीं था। लेकिन 2-4 फैसले आप उन पर तनकीद कर सकते हैं शौकत तरीन के। हफीज शेख को हटाना ये अगला नेल इन द कॉफिन था मईशत की। ये मैंने आपको बता दी हैं चीजें, बाकी मैं आपको अगली नशिस्त में बताता हूं कि किस तरह इस बंदे ने गद्दारियां की हैं इस मुल्क के साथ। अगर आपने हल्क बगलोल की डॉक्ट्राइन को चंद अल्फाज में डिफाइन करना है ना, धोखा, फरेब, गद्दारी, ये सब कुछ इसमें मिक्स करेंगे ना, तो ये डॉक्ट्राइन सामने आएगी। मैं बाकी भी जो चीजें लिखी है ना तबलची ने, अगली वीडियो में आपको उनके जवाब दूंगा। आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो। आप सबको सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।